अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। इस्लामाबाद मार्च की आज तारीख पहले कहा था खान साहब ने कि वो देंगे, लेकिन वो क्यों नहीं दी? इसके पीछे क्या अवामिल है, क्या ऐसी सोच विचार है, कौन से ऐसे फैसले हैं जो करने हैं कोर कमेटी ने? प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पे बात होगी। इसके बाद हमजा शहबाज अक्सरियत अपनी खो बैठे हैं, यहाँ से कानूनी रास्ता क्या है? और प्रोग्राम के दूसरे से मैं एतजाज हसन साहब से बात करेंगे कि 63A के डालने की नौबत पेश क्यों आई है, जरा हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट उनसे हम जानेंगे। इसके बाद आखिर में इलेक्शन की जो तैयारियां लगता है शुरू हो गई हैं। आज इलेक्शन कमीशन ने एक प्रेस रिलीज जारी की है, सबको बताया है कि किस तरीके से अपने वोट को रजिस्टर करने के लिए आप लोग मोबिलाइज हो जाएं। प्रोग्राम के आखिरी से में आपको बताएंगे कि आप ये कैसे कर सकते हैं। आगाज करते हैं। खान साहब जो थे और उनकी टीम बता रही थी कि जी 20 तारीख को ये आखिरी जलसा है मुल्तान का। इस दिन एक लॉन्ग मार्च की डेट का ऐलान करना है। सुबह से यही बिल्डअप किया जा रहा था। जितने भी इत्तेहादी थे उन्होंने यही कहा कि आज का रात का ऐलान सुनेंगे, लेकिन जब हमने देखा कि वो वक्त आया तो खान साहब ने कहा कि आज नहीं, अब ये संडे के रोज कुछ मुशावरत के बाद इसका ऐलान होगा। सो पहले बिल्डअप किस तरह हो रहा था और आज का क्या कहा है, जरा ये सुना दें आपको। इस्लामाबाद आप सबने पहुंचना है। 20 तारीख के बाद मैं आपको डेट दूंगा। इसी महीने की कौन सा दिन होगा वो आपका कप्तान बड़ा सोच समझ के प्लान कर रहा है। मुल्तान के जलसे में मैं आपको डेट दूंगा और आपने सबने मेरे साथ शिरकत करनी है। इस मुल्क की कल मुल्तान में हमारी इस्लामाबाद मार्च से पहले आखिरी जलसा है और उसमें मैं आप सबको वो दिन बताऊंगा जिस दिन मेरी सारी कौम ने इस्लामाबाद पहुंचना है। मैंने इतवार को पेशावर में अब अपनी कोर कमेटी को बुलाया है। फैसला अब हमने करना है 25 और 29 मई के बीच में। परसों मैं आपको वाजे कर दूंगा ताकि आपको पूरा टाइम मिल जाए। मैं चाहता हूं आप सब तैयारी करें। प्रोग्राम के पहले से में असद उमर साहब, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया असद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। क्या डेट जो है वो उन्होंने टाइमलाइन तो बता दी है कि इस 25 से 29 के दरमियान होगा, आज अनाउंस क्यों नहीं किया? क्योंकि आप लोग काफी अरसे से बिल्डअप कर रहे थे कि मुल्तान में हम जाके अनाउंस करेंगे, तो हुआ क्यों नहीं अनाउंस? कौन से वामिल थे, कौन से फैक्टर्स थे जिसपे भी आप लोगों ने गौर करना है? अच्छा जी, इसमें अगर आप जैसे आपने क्लिप सुने ना, उसमें दो मुख्तलिफ बातें कर रहे थे खान साहब। एक दफा उन्होंने कहा कि मैं 20 के बाद बताऊंगा डेट, दूसरे एक दफा उन्होंने ये भी कहा कि मैं 20 को बताऊंगा। तो एनीवे उन्होंने सबसे पहला जब ऐलान किया था उस वक्त कहा था 20 और 30 के दरमियान होगी। अभी भी वही 20 और 30 के दरमियान है। कल हमने उनको बड़ी तफसीली प्रेजेंटेशन की थी, सारे काम को उनको बताया कि हमारी तैयारी जो है वो तकरीबन आप समझ लें 90% मुकम्मल हो चुकी है। लॉन्ग मार्च के लिए कल रात तक वो मुकम्मल हो जाएगी। और उसके बाद मैंने उनसे कहा था कि आप जब भी कहें तो 48 घंटे के नोटिस के ऊपर हम लॉन्ग मार्च कर सकते हैं। तो इसलिए उन्होंने जो आज ऐलान किया कि 22 को, और फैसला ये किया गया कि क्योंकि एक बड़ा फैसला है और इसके बहुत असर होगा मुल्क के अंदर, मुल्क की सियासत के अंदर, तो जरा वसी तरह मुशावरत कर ली जाए। इसलिए हमने कोर कमेटी का इजलास बुलाया है परसों। और अगर 22 तारीख देखें वो बनती है, उससे 48 घंटे का जो मैंने उनसे मांगा था कि नोटिस जब भी आप करेंगे वो 24 बन जाएगी। इसलिए 25 और 29 के दरमियान वो कह रहे हैं कि ये लॉन्ग ये ऑपरेशनल मामलात हैं जिस वजह से, या कुछ इस तरह के बैकडोर मामलात हैं जैसे कि इलेक्शंस की डेट अनाउंस करना, कुछ और गारंटीज, कुछ और बातचीत, या ये उस वजह से भी थोड़ा सा वक्त ले रहे हैं आप लोग? नहीं, मेरे तो आपको बताया कि हमारी कल पूरी जो तफसील से जिस तरीके से गुफ्तगू हुई थी तो उसके मुताबिक हमने उनको यही बताया था, जैसे मैंने पहले आपको कहा कि कल के आखिर तक, मतलब हफ्ते की रात तक तकरीबन हमारी तमाम मुकम्मल हो जाएंगी तैयारियां। और फिर ये फैसला हुआ कि अच्छा अगर हफ्ते की हो जाएगी तो 22 तारीख को फिर हम मीटिंग कॉल करते हैं, इतवार को कॉल करते हैं कोर कमेटी की मीटिंग, और वहां पर वसीतर मुशावरत के बाद तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा। असद साहब, कुछ इस तरह की पैगाम रसानी हो रही है जिसमें इलेक्शन के अनाउंस होने के हवाले से बातचीत हो, या कोई आप लोगों को कहा जा रहा हो कि इलेक्शन जल्द अनाउंस करवा दिए जाने के इम्कानात हैं? क्योंकि बहुत सारे आप ही की जमात में से लोग ये तासुर देख रहे हैं। अभी ये फैसल वावडा साहब ने ट्वीट किए कि हमें गारंटीज दे दी गई हैं कि भाई ये अब इलेक्शन की तरफ हम जल्द जाएंगे। तो ये कोई गारंटीज हो रही है, कोई मैसेजिंग हो रही है, कहीं ना कहीं बातचीत हो रही है? मेरे इल्म में नहीं है जी, शायद फैसल वावडा साहब के पास कोई इसके बारे में इल्म हो, मालूमात हो, मेरे इल्म में नहीं।
تو سر لیکن یہ معاملات سارے بات چیت سے ہی آگے بڑھیں گے نا؟ مطلب وہ جو بلاکڈ نمبر تھے وہ کھل گئے ہیں یا ابھی تک بلاکڈ ہیں؟ نہیں، یہ بات چیت تو ہو سکتی ہے، یہ ہم پہلے بھی بول چکے ہیں. ایک دفعہ وہ فیصلہ کر کے اناؤنس کر دیں الیکشن کی تاریخ کا کہ الیکشن جلد کرانے کو تیار ہے، باقی اس کے بعد بات چیت ہو سکتی ہے. اور بات چیت جو ہے میں آج کل تمام ہر انٹرویو میں یہ کہتا ہوں سیاستدانوں کو کرنی چاہیے آپس میں. تو جس دن بھی جو کرسی پہ اس وقت بٹھا دیے گئے شہباز شریف صاحب، جس دن وہ اعلان کر دیں گے کہ ہاں جی ہمیں سمجھ میں آ گئی کہ جو غیر فطری ایک اس وقت حکومت مسلط ہے پاکستان کے اوپر بیرونی مداخلت کے بعد اور ضمیروں کی منڈی لگنے کے بعد یہ ملک نہیں چلا سکتی. میرے خیال میں ابھی تک تو شاید شہباز شریف بھی سمجھ گئے ہوں گے، تو اس لیے میں نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اب الیکشن کا اعلان کر ہی دیا جائے، اس کے بعد جو ہے وہ بات چیت ہو سکتی ہے. جو یہ ڈیٹ مانگ رہے ہیں آپ کے بھئی الیکشن کرا دیں الیکشن، تو یہ آپ شہباز شریف صاحب سے مانگ رہے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ سے مانگ رہے ہیں؟ اور کس سے مانگیں گے؟ اس وقت قانونی طور پہ اگر اسمبلی ڈیزالو ہونی ہے تو وزیر اعظم نے ایڈوائز دینی ہے صدر پاکستان کو، اور ان کی ایڈوائز کے اوپر صدر پاکستان جو ہے پھر ڈیزالو کرتے ہیں اسمبلی کو. جیسے میں نے کہا کیسے وہ وہاں پہ پہنچے، کس نے وہاں پہ پہنچا دیا، کتنی دیر کے لیے پہنچایا، ان تمام سوالات کے جواب تو شاید شہباز شریف خود کے پاس بھی موجود نہیں ہے، لیکن پہنچ گئے ہیں وہ وزیر اعظم کی کرسی کے اوپر، تو اب فیصلہ تو ان کو کرنا پڑے گا. پیٹرول کی پرائز کا ان سے یہ اور بات ہے کہ پیٹرول کی پرائز کا ان سے فیصلہ نہیں ہوتا، اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ بلاؤ، یعنی کم سے کم ان کو 4-5 باوردی لوگ چاہیے کمرے کے اندر پیٹرول کی قیمت کا فیصلہ کرنے کے لیے. پھر وہ کہتے ہیں کہ فوج جو ہے اس کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے سیاست کے اندر. تو مزہ کا خیز سچویشن بھی ہے، سمجھ نہیں آتی، روئیں دیکھ کے، کیونکہ جو ملک کے ساتھ ہو رہا ہے اس پہ تو رونا آتا ہے جو اس کی وجہ سے. لیکن اب اگر الیکشن اناؤنس ہو بھی جاتا ہے، جو آگے کا خاکہ ہوگا اس کے لیے بھی انہوں نے قانونی طور پہ کچھ پیش بندی کر لی. راجہ ریاض صاحب کو انہوں نے اپوزیشن لیڈر آج نامنیٹ کر دیا، تو یعنی کہ اب اگر کیئر ٹیکر سیٹ اپ آنا ہے اس کے اندر بھی ان سے مشاورت کریں گے. اگر فار ایگزامپل یہ ریفارمز جو انہوں نے کرنی ہے منڈے کو، جو بل اگر ٹیبل کرنے جا رہے ہیں، اس میں بھی ان کے پاس موجود ہے ایک اپوزیشن لیڈر. آپ مانے نہ مانے انہوں نے قانونی اس میں اپنی کارروائی تمام پوری کر لی ہے. اسی لیے جب اگر چیف الیکشن کمشنر کے معاملات ہوں گے تو اس کے لیے بھی ان کے پاس وہ قانونی طور پہ اپوزیشن لیڈر موجود ہے. تو یہ مصالحت کے پورے کے لیے انہوں نے ایک طریقہ کار نکال لیا ہے، اور شاید وہ آپ کے ساتھ نہ ہو. میں پھر وہی کہوں گا کہ جس حکومت سے ایک پیٹرول کی قیمت کا فیصلہ نہیں کیا جا رہا، آپ کے خیال میں ان میں اتنا وزن ہے کہ یہ الیکشن کرا سکیں پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی قوت کو باہر رکھ کے، بغیر تحریک انصاف کی مشاورت کے یہ سارے بڑے بڑے فیصلے ہو جائیں اور اس کے بعد وہ ایک ایسا الیکشن ہو جائے جس کو پاکستان کے عوام قبول کر لیں؟ یہ تو محض مذاق ہے. یہ ان کا خواب ہو سکتا ہے، یہ حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر الیکشن کی طرف جانا ہے تو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی قوت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. آج جو پنجاب میں ہوا اسد عمر صاحب، اب کیا آگے پاکستان تحریک انصاف کا پلان ہے؟ کیونکہ کیا سیاسی طور پہ وہاں پہ جو الیکشن ہوگا، کیونکہ obviously ہونا ہوگا، وہ چیلنج کریں گے وہ معاملے کو لٹکانا جو بھی، لیکن ایونچولی اس کا حل یہی ہے کہ ایک نئے سی ایم کا الیکشن ہو. سو پاکستان تحریک انصاف کا جو بھی کینڈیڈیٹ ہوگا، کیا وہ اس الیکشن میں حصہ لے گا؟ سیاسی طور پہ وہاں پہ آپ لوگ کریں گے مقابلہ؟ کیونکہ نمبرز بہت کلوز ہیں، یو کین ہیو اے شاٹ. جی دیکھیں، حل جو ہے آپ نے کہا الیکشن، اسمبلی کا اندر الیکشن ہوگا. حل تو یہ ہے کہ اسمبلی ختم کی جائے اور نیا الیکشن کال کیا جائے. اصل حل تو یہ ہے. اس وقت یہ صورتحال پیدا ہو چکی ہے کہ ہمیں پتا ہے کہ دونوں میں سے کوئی سائڈ جو ہے وہ 186 ووٹ نہیں لے سکتی، جو 50% ہے اس وقت اسمبلی کے جو سائز ہے، اور ایک مائنورٹی حکومت بنے گی، ایک اقلیتی حکومت بنے گی. اگر وہ بنی بھی، ہمارے خیال میں تو بالکل ہمارے پاس اس وقت ووٹ موجود ہیں، ان سے عددی طور پر ہمارے پاس چند ووٹ زیادہ ہیں، لیکن یہ حل نہیں. یہ جس طریقے کی صورتحال ہے اس وقت، آپ پنجاب کی صورتحال دیکھیں نا، پچھلے چند ہفتوں سے کیا صورتحال ہے. نہ کسی کو یہ پتا چل رہا ہے گورنر کون ہے، نہ کسی کو یہ پتا چل رہا ہے چیف منسٹر کون ہے، کسی کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہی کہ یہاں سے باہر نکلنے کا راستہ کون سا ہے. یہ کیا 22 کروڑ کے ملک کو چلانے کا، وہ بھی ایک ایٹمی قوت، دنیا کی بڑی عسکری قوتوں میں سے ایک، یہ تو مذاق نہیں ہے، یہ تو بہت بہت ہی خطرناک پاکستان کو ڈگر پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے. سو پھر کیا ہوگا؟ یہ بہت شور شارٹ اس کا طریقہ ہے، پنجاب اسمبلی سے آپ کے وہ تمام لوگ اس سے ریزائن کر دیں. اگر وہ نہیں کریں گے تو پھر کیا؟ کیونکہ آپ کے اتحادیوں کی بھی کچھ خواہشات ہیں. پرویز الہی صاحب چاہ رہے ہیں کہ بھئی الیکشن کو کنٹیسٹ کرے پنجاب کے اندر، وہ کہہ کے گئے، آن ریکارڈ ہے. دیکھیں یہ تو صورتحال ہے نا کہ اگر
یہ الیکشن کی طرف ہم نہیں جا رہے ہیں مجموعی طور پر، تو اس کے بعد پھر ہمیں دیکھنا پڑے گا، فیصلہ کرنا پڑے گا. ہم خالی ان کو گراؤنڈ تو نہیں دیں گے پنجاب کے اندر کھیلنے کے لیے، لیکن جیسے میں نے کہا یہ حل نہیں ہے. چاہے آپ ہمیں بھی حکومت دے دیں نا، جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے اس وقت یہاں پر کوئی بھی اسمبلیاں چلانا وہ پاکستان کے مسائل کو حل نہیں کر سکتا. اور پاکستان کتنی خطرناک صورتحال میں آ گیا، یہ اب میری ذاتی خواہش سے بات جو ہے نا وہ بڑھ گئی ہے آگے. تمام معیشت کے ایکسپرٹ جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو اس وقت سری لنکا جیسے حالات فیس کرنے میں مہینوں نہیں صرف ہفتوں رہ گئے ہیں. ڈالر 200 روپے سے اوپر چلا گیا ہے. ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر جب سے یہ عدم اعتماد کا ووٹ اسمبلی میں جمع کرایا گیا ہے 6.5 ارب ڈالر کی اس کے اندر کمی آئی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ روپیہ پریشر میں 23 روپے قیمت گر چکی ہے روپے کی، روزانہ کی بنیاد کے اوپر گرتا جا رہا ہے. کہ اتنا مارکیٹ میں پینک کی سچویشن آ گئی تھی کہ ڈالر اویلیبل ہی نہیں تھا. انٹر بینک مارکیٹ کی میں بات کر رہا ہوں کہ بینکنگ سسٹم کے اندر کوئی ڈالر بیچنے کو تیار نہیں تھا. میں پھر وہی کہوں گا، ہم ایک ایٹمی قوت ہیں، 22 کروڑ کا ملک ہے. خدا کا واسطہ ہے اس ملک کی قسمت کے ساتھ کھیلنا بند کریں. یہ اتنا خطرناک کھیل ہے، یہ پتہ نہیں کدھر جا کے ختم ہوگا. یہ جو آپ بھی سن رہے ہیں، ہم بھی سن رہے ہیں، ایک یہ ہوا چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے جی کہ ایک ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ لے آیا جائے ٹیمپرری، اور وہ یہ سخت فیصلے کریں، اور اس کی مدت شاید حالانکہ آئین میں اجازت نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایک طریقے سے ایک اوپینین بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے جی کہ اس کی بڑھ بھی سکتی ہے چند ماہ یہ ڈیوریشن، اور یہ سب تمام سخت فیصلے اسٹیبلائزنگ جو کرنی ہے اس کی اکانومی کی کہ وہ کر لے. یہ سن رہے ہیں آپ لوگ بھی یہ بات چیت کہ آپ کی نظر سے گزری ہے؟ یہ پہلی بات جی ہمیں سننے کو بہت ساری باتیں سننے کو ملتی ہیں، لیکن یہ بھی سننے کو ملا ہے، لیکن جو سخت فیصلے کرنے کی ضرورت ہے اس کے لیے 90 دن سے زیادہ ضرورت نہیں ہے، درکار نہیں ہے آپ کو اس سے زیادہ. یہ تو چند ہفتوں کی بات ہے، اور اگر نہ کیے اگلے چند ہفتوں میں، 90 دن تو چھوڑیں، اگر یہ آپ نے اگلے 2 ہفتے 4 ہفتے کے اندر یہ فیصلے نہ کیے تو اللہ جانتا ہے پاکستان کس طرف چلا جائے گا. تو یا تو کوئی ایسی چیز ہوتی نا جس کے فیصلے آپ کو کرنے پڑتے آج سے کوئی 4 مہینے بعد، پھر تو یہ گفتگو کرنا بھی کوئی اس کا مقصد ہوتا. یہاں پہ تو یہ بے مقصد ہے، کیونکہ جو بھی فیصلے کرنے ہیں وہ اگلے چند ہفتوں کے اندر کرنے. وہ ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ بالکل آئے، بڑی اسٹرانگ ایک ٹیکنوکریٹک اکنامک ٹیم آئے، وہ فیصلے کریں اور ان فیصلوں کی بنیاد کے اوپر ہم آگے چلیں. اور ظاہر ہے لانگ ٹرم ڈائریکشن اسٹیبلٹی تو اسی وقت آئے گی جب نئی حکومت آئے گی، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے ہماری ہو یا کسی اور کی ہو، جس کے پاس مینڈیٹ ہوگا عوام کا اگلے 5 سال کے لیے، وہ اپنا مینڈیٹ لے کے آئیں گے. لیکن جو فوری طور پر اس وقت جو ضرورت ہے ہمیں، جو ایک کارڈیاک اریسٹ، دل کا دورہ پڑا ہوا ہے اکانومی کو، وہ باڈی جو ہے وہ بالکل ایسے آئی سی یو کے اندر پہنچی ہوئی ہے، وہاں سے نکالنے کے لیے فیصلے جو کرنے ہیں وہ ہمیں اگلے 2 سے 4 ہفتے کے اندر کرنے بالکل ضرور لائیں. بہت اچھا ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ ضرور لائیں. اسد صاحب، یہ آج جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ سامنے آیا، یہ 25 لوگ جو ہے یہ ان کو ڈی سیٹ کر دیا. اب اس میں سے جو اپوائنٹمنٹس کرنی ہے، جو مائنورٹی سیٹ اور جو خواتین کے سیٹ کے اوپر یہ آپ امیڈیٹلی کر دیں گے؟ کیونکہ obviously یہ ووٹ بھی بڑے قیمتی ہیں، اگر یہ سیاسی مقابلہ کرنا ہے تو یہ کب تک آپ کا پلان ہے یہ اس کے حوالے سے؟ ایکچولی یہ نئی اپوائنٹمنٹس نہیں کرنی ہے. ہم نے جو فیدیوی تھی وہ جتنی ہم نے سیٹس ہمیں ملی، ہمارے حصے میں جتنی اقلیت کی اور خواتین کی سیٹس آئیں، وہ اس سے زیادہ کی ہم فہرست دے چکے تھے. تو اب قانونی طور پر ہم پابند ہیں کہ اسی لسٹ سے جو اگلے نام آتے ہیں، 3 خواتین کے ہیں اور 2 اقلیتی ممبرز کے ہیں، تو وہ نام موجود ہیں، وہ تیار ہیں. اور آج کوشش کر رہے تھے، الیکشن کمیشن کے پاس ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے کہ آج شام تک ڈی نوٹیفیکیشن ہو جائے ان 25 ممبرز کا. اور یہ 5 ممبرز ریزرو سیٹس والے جو ہیں، ان کی لاہور کے اندر جا کے پھر انہوں نے ایفیڈیوٹ جمع کرانا ہے، وہ ان پرسن کرنا ہوتا ہے. تو اس کو کوآرڈینیٹ کیا جا رہا تھا. میں F9 چلا گیا تھا جلسے کے اندر، اس سے پہلے جو میری لوئر سے بات ہوئی تھی اور سبطین خان جو ہماری پارلیمنٹری پارٹی کی لیڈر ہیں ان سے بات ہوئی تھی. تو یہ آرگنائز کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ کل صبح وہ جا کے اپنی ایفیڈیوٹ جمع کرا دیں لاہور کے الیکشن کمیشن. آج جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ سامنے ہے، تھوڑے سے اب چیف الیکشن کمشنر جو ہیں خاص طور پہ کچھ ان سے گلے دور ہوئے ہیں آپ کے، کیونکہ آپ تو آپ کی جماعت بطور ان کی شخصیت کو کنٹروورشل سمجھتے ہیں نا؟ ہم ان کی شخصیت نہیں، ہم ان کے فیصلوں کو کنٹروورسل سمجھتے ہیں. اور انہوں نے جو فیصلے کیے ہیں ہمارے خیال میں
اس کی وجہ سے وہ ایک غیر جانبدار چیف الیکشن کمشنر کا جو ایک تاثر ہوتا ہے وہ مکمل طور پر کھو چکے ہیں. آج کا جو فیصلہ تھا اس فیصلے کو میں پہلے بھی بول چکا ہوں کہ اس کے اندر گنجائش بہت کم موجود تھی. وہ لوگ جو ہیں وہ جا کر ووٹ ڈال چکے تھے, وہ اسمبلی کے ریکارڈ پہ موجود تھے. تو الیکشن کمیشن تو دو میں سے ایک ہی پوزیشن لے سکتا ہے, یا تو کہے کہ انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا. اگر انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا تو حمزہ شہباز تو ایب انیشو وائڈ ہو گئے, ان کا سی ایم بچے ہی نہیں وہ. اور اگر انہوں نے ووٹ ڈالا تو آئین کے اندر گنجائش نہیں ہے, آپ کوئی اور فیصلہ کر نہیں سکتے. آئین واضح ہے, اگر آپ نے ووٹ ڈالا پارٹی کے خلاف تو آپ کی رکنیت معطل. صحیح. اچھا, جان کو خطرہ ہے. آج خان صاحب نے بار بار یہ اجلاس میں بولا کہ آنے سے پہلے بھی انہیں یہ کنوے کیا جا رہا ہے کہ کوئی خطرہ ہے اور وہ بلٹ پروف لگا لے گلاس. تو پھر یہ آپ یہ کہاں سے یہ کون کنوے کر رہا ہے, اور اس حوالے سے پھر کیا آپ لوگ پریونٹیو میئرز لے رہے ہیں؟ ان کو فون میں نے کیا تھا جی. میں نے ان کو فون کیا, پہلے ان سے بات کی, پھر میں نے شاہ محمود کو میسج دیا. میں نے کہا آپ بھی بات کر لیں اس سلسلے میں. میرے پاس فون کال آئی تھی حکومت کے ایک سینئر عہدیدار کی, سیاسی نہیں انتظامیہ کے سینئر عہدیدار کی فون کال آئی تھی, اور انہوں نے کہا کہ بہت زیادہ ہائی تھریٹ اسیسمنٹ ہے, اور آپ جو ہے وہ بلٹ پروف جو ہے وہ اسکرین اس کو ضرور استعمال کریں. خان صاحب نے اس کا فیصلہ کیا کہ وہ اسکرین انہوں نے نہیں یوز کرنی ہے. لیکن میں بنیادی طور پر بول دوں کہ میرے پاس ایک خط آیا, وہ بھی مجھے ہی ایڈریس تھا, انٹیریئر منسٹری سے ایک خط آیا. انہوں نے کہا جی تھریٹ اسیسمنٹ سیل جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ بہت زیادہ ہائی تھریٹ الرٹ ہے, اور عمران خان صاحب کی جو ہے سیکورٹی کو انہینس کرنا ہے, اور اس کے لیے آپ یہ کر لیں, یہ کر لیں, یہ کر لیں, اور اس میں سے صرف ایک بلٹ پروف گاڑی جو ہے وہ ہم دے دیں گے, باقی ساری آپ ہے, پارٹی کی ذمہ داری ہے. سب سے بڑا پاکستان کی سیاسی پارٹی کا لیڈر, فارمر پرائم منسٹر, فیوچر پرائم منسٹر, اس کی سیکیورٹی کو انہوں نے کہہ دیا یہ پارٹی کی ذمہ داری ہے, تو ہماری حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے. اور ایک سیاستدان جس نے کبھی کوئی بڑا سیاسی عہدہ نہیں رکھا, جو کنوکٹڈ ہیں, جو بیل پر باہر ہیں, ان کی سیکیورٹی کا سارا انتظام جو ہے وہ حکومت کر رہی ہے. یہ میں پہلے بھی بول چکا ہوں اس کے اوپر, اگر خدا نہ خواستہ کچھ بھی ہوا, عمران خان صاحب کا کوئی حادثہ ہوا, کوئی خطر زیادہ اللہ نہ کرے کوئی چیز ایسی ہو جائے, اس کی مکمل ذمہ داری حکومت وقت کے اوپر ہوگی, اور ان کے خلاف ہم قتل کے مقدمے درج کرائیں گے. بہت شکریہ. اسد عمر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, کہہ رہے تھے ان کو فون ریسیو ہوئی تھی جو انہوں نے خان صاحب کو کنوے کیے کہ ان کی جان کو شدید خطرہ ہے. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے 63A کی تشریح کے حوالے سے, اور آبویسلی پنجاب حکومت جو اس وقت جس بھی صورتحال میں اس کی قانونی طور پہ حیثیت کیا ہے, اعتزاز احسن صاحب سے پوچھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آج الیکشن کمیشن کا فیصلہ سامنے آنے کے بعد پنجاب اسمبلی کے 25 ارکان جو منحرف تھے وہ نااہل ہو گئے ہیں. کیا فیصلہ آیا کوئکلی ہم آپ کو بتا دیں. پیرا جو 34 ہے اس فیصلے کا, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ہمارے سامنے دو آپشنز ہیں. ایک یہ کہ آئین کی شق 63A کی پیشگی شرائط پوری نہ ہونے کی بنیاد پر مخالف امیدوار کو ووٹ دینے کے عمل کو نظر انداز کرتے ہوئے جواب دہندہ کے خلاف اعلان مسترد کر دیں. دوسرا یہ کہ پارٹی پالیسی کے برعکس مخالف امیدوار کو ووٹ دینا ایک سنگین معاملہ ہے, جیسا کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں بھی واضح کیا ہے. درج بالا حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ جواب دہندہ کی طرف سے مخالف امیدوار کو ووٹ ڈالنا ووٹرز اور اپنی جماعت کو دھوکہ دینے کی بدترین مثال ہے. لہٰذا موجودہ معاملے میں انحراف کو ثابت کرنا آئین کی شق 63A کے تحت پیش کی شرائط کی تکمیل کا محتاج نہیں ہے. تمام تر جانچ پڑتال کے بعد اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب میں امیدوار کو ووٹ ڈالنے سے جواب دہندہ کا انحراف ثابت ہو گیا ہے. تمام جواب دہندہ کے خلاف ڈکلیریشن منظور کیے جاتے ہیں, ان کی رکنیت ختم کی جاتی ہے اور ان کی نشستیں خالی قرار دی جاتی ہیں. اب قانونی طور پہ پنجاب کی حکومت کہاں کھڑی ہے, وہ کس طرح سے اس فیصلے کو کیا چیلنج کر سکتے ہیں. مریم اورگزیر صاحبہ کہتی ہیں کہ ابھی پنجاب حکومت کو اس فیصلے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. کیا یہ درست ہے؟ بیرسٹر چودھری اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ چوہدری صاحب. سر, یہ سیاسی بیان سمجھیں کہ بھئی اس فیصلے کے بعد پنجاب حکومت کو کوئی فرق نہیں پڑتا, یا واقعی قانونی سکم موجود ہے, کیونکہ قانون کی انٹرپریٹیشن کے اندر جو لوپ ہولز ہیں ایسے موجود ہیں کہ یہ پنجاب حکومت برقرار رہے گی؟ ماریا, اس میں بات یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو آج 20 سیٹ ہوئے ہیں
जिनकी नशिस्तें खाली हो गई हैं और जिनके खिलाफ हुक्म आया, उनकी तादाद क्या है और क्या उसकी तादाद अगर मनफी कर दी जाए, हमजा नवाज शरीफ को जो वोट मिले हैं उनमें से ये मिन्हा कर दी जाए, तो क्या उनके पास रिक्वायर्ड मेजॉरिटी ऑफ द हाउस रहती है कि नहीं रहती? एतजाज साहब, 25 थी इनकी तादाद और अब जब इनहराफ किया है तो उनके पास मेजॉरिटी नहीं रही। इस वक्त वो शायद 172 पे वोट्स पे खड़े हैं। अगर उनकी मेजॉरिटी नहीं रहती तो फिर ये फैसला जो है, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुअस्सर व माजी है, ये रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट है इसका इफेक्ट इन फ्यूचर नहीं है। इसका इफेक्ट उस दिन पे भी है जिस दिन हमजा की ये गिनती हुई थी पहली दफा, और इनको गिन के शामिल करके हमजा साहब की एक मेजॉरिटी दिखाई गई। अगर ये 25 वोट उधर से निकल जाए और हमजा शरीफ की मेजॉरिटी न रहे तो ये हमजा नवाज शरीफ हमजा शहबाज शरीफ दरअसल अगर ये है तो वो चीफ मिनिस्टर इलेक्ट ही नहीं हुए, और चीफ मिनिस्टर इलेक्ट नहीं हुए तो हलफ ले लिया, इसने ले लिया, उसने ले लिया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बुनियादी कंडीशन ये है कि चीफ मिनिस्टर बनने के लिए आपको एक खास तादाद वोटों की चाहिए। वो आपकी नहीं थी उस रोज, तो आप मतलब है उस रोज भी और आज तक भी गैर आईनी एतबार से चीफ मिनिस्टर बने फिरते, अब चीफ मिनिस्टर नहीं है। सो एतजाज साहब, ये वो नहीं है तो चीफ मिनिस्टर, तो अभी क्या होगा इससे आगे? क्या एक नया वोट ऑफ जो नो कॉन्फिडेंस होना, इस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होना, आई एम सॉरी, तो वो अब इस वक्त हमजा साहब वजीर आला के तौर पे फाल भी हैं, वो फैसले भी कर रहे हैं, उनकी कैबिनेट नहीं है, लेकिन बहरहाल वो बाख्तियार तरीके से 15 दिन से जब से इन्होंने ये वोट लिया वो वजीर आला हैं। सो अब क्या होगा इस वक्त? ये अगर वोट है उसको दोबारा जल्द अज जल्द कॉल करना होगा, और जब इलेक्शन में जाएंगे तो फिर जिसके पास अक्सरियत होगी वो बनेगा वजीर आला, या वो 186 का मैजिक नंबर हासिल करना हर सूरत में जरूरी है? मारिया, पहली बात मैं अर्ज कर दूं, आपने कहा कि वो 15 दिन से चीफ मिनिस्टर है, वो नहीं, वो चीफ मिनिस्टर नहीं हो सकते जब तक उनके पास वो तादाद वोटों की न हो। इनको निकाल के मुनहरफीन उनको कम अज कम जो 180 के कितने 86 चाहिए वो उनके पास होना लाजिम है। आप अगर ये निकाल देते हैं आप मुनहरफीन, तो मुनहरफीन के निकलने के मुराद ये है, मैं आपको एक चीज इसका फलसफा बताता हूँ। जब ये 18वीं तरमीम और ये लाया जा रही थी, ये शिक लाई जा रही थी अप्रैल 2010 में, तो एक ये जिस चीज को ये खत्म करना चाहते थे वो ये लोटाक्रेसी को तो खत्म करना चाहते थे। अब लोटाक्रेसी को जब आप खत्म करना चाहते हैं तो आप दरअसल ये 63A ने ये कहा वर्चुअली, जो सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रेट किया उसको, कि ये वोट मेंबर का है ही नहीं, ये वोट है पार्टी का। अब इससे पहले भी ये इस तरह का हो चुका था कि एक राइट पार्टी को दिया गया था, मेंबर को नहीं दिया गया था। मियां नवाज शरीफ की अपनी जब असेंबली 1993 में तहलील की इसाक खान ने, तो मियां साहब सुप्रीम कोर्ट चले गए। मियां साहब जब सुप्रीम कोर्ट गए उन्होंने कहा हमारा ये आर्टिकल 17 के तहत बुनियादी हक है और उसमें उसके तहत में आया। उनके खिलाफ बहस हुई, जवाब जो दिया उसका, जो गवर्नमेंट ने जवाब दिया मियां साहब के खिलाफ कि एक आदमी का शख्स का किस तरह बुनियादी हक हो सकता है कि वो सारा वक्त वजीर आजम ही रहे। किसका वजीर आजम होना और रहना तो बुनियादी हक नहीं हो सकता, वरना तो सारा पाकिस्तान 220 करोड़ वजीर आजम हो, ये बुनियादी हक नहीं है। हाउएवर
सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये पार्टी का हक हो सकता है कि पार्टी अगर मेजॉरिटी में है और वो कह सकती है कि मुझे हमारा अगर जब तक हमारी मेजॉरिटी है हमारा बुनियादी हक है कि हम वज़ीर आज़म हमारा हो। अब ये बात जब उस दिन कही गई तो 1993 में 26 मई 1993 को यही महीना यही वक्त था, तो उस वक्त तो बड़ा इन्होंने सेलिब्रेट किया और सब कुछ किया। अब ये बात उससे ये साबित हुई कि राइट ऐसे हो सकते हैं जो इंडिविजुअल के ना हो और पार्टी के हो। लेकिन इत्तेज़ाज़ साहब इसकी जो फ्लिप साइड है ना, जो अब ये तौजीह वो कह रहे जी कि इस तरीके से तो जो पार्टियां हैं वो तो फीफडम्स बन भी चुकी है ऑलमोस्ट, और ये डिक्टेटरशिप होगी। इसका मतलब है कि जो पार्टी लीडरशिप वो इतनी ताकतवर है कि उसी के मर्जी से सब वोट डालेंगे। जो शख्सी आजादी है वोट डालने की हर मेंबर की, वो नहीं रहेगी। इसमें कुछ हकीकत है, पर असल में जिस मिस्चिफ को और जिस बुराई को ये एड्रेस करना चाहती थी, ये तरमीम जिसके जरिए आर्टिकल 63A लाया गया कॉन्स्टिट्यूशन, वो तरमीम थी कि एक वजीर आजम हर वक्त आप सोचे 63A नहीं है, जब इफेक्शन क्लॉज नहीं है और आप जिस चाहे जो वोट डाल सकते हैं। तो 1950 में ये हुआ करता था। मेरे वालिद मेंबर असेंबली थे और रिवॉल्विंग डोर चीफ मिनिस्टर्स आ रहे होते थे, दौलताना और दौलताने के बाद कोई और ममदोद, इफ्तिखारुद्दीन ममदोद, और प्राइम मिनिस्टर भी रिवॉल्विंग आ रहे होते थे। आई चुंदरीगर आए, मोहम्मद अली आए, हुसैन शहीद सोहरावर्दी आए, फिरोज खान नून आए। तो तब से ये बहस चलती रही है कि पाकिस्तान में आप लेके आए सदारती निजाम तक और पार्लियामेंट अलहदा हो, सदर अपने 5 साल गुजारे और वो उसका। अब 63A ने एक उसमें कॉम्प्रोमाइज की दोनों में। 63A के और इस वक्त के आइन के तहत एक MNA फ्री है टू वोट ऑन एनी सब्जेक्ट, एनी सब्जेक्ट अगेंस्ट हिज पार्टी, इज फ्री ऑन एनी सब्जेक्ट। FI अमेंडमेंट है, वो उसके खिलाफ वोट दे सकता है। ये इसमें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का लॉ बनता है, वो उसके खिलाफ वोट दे सकता है। रेलवे एक्ट है, वो उसके खिलाफ वोट दे सकता है। तो हाँ, उसकी पार्टी का उसका जो सदर है, पार्टी का हेड है, वो उससे नाराज होगा, पर उसको डिस्क्वालीफाई नहीं करा सके। सही। उसको अब टू स्टेबलाइज द प्राइम मिनिस्टर, टू गिव हिम सम स्टेबिलिटी, 5 ऐसे मौजूआत दे दिए गए जी आर्टिकल 63A के तहत, जिसमें पार्टी हेड की हिदायत के खिलाफ अगर वोट करता है मेंबर, इंडिविजुअल मेंबर, तो वो डिस्क्वालीफाई ही सिर्फ नहीं होता, ठीक है, नेक्स्ट स्टेप जो इसमें ले आया डिस्क्वालीफाई होता है, तक तो ठीक था। अब सुप्रीम कोर्ट ने ये क्या है कि हम 63A को इन आइसोलेशन नहीं देखेंगे जी, हम द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड अदर रेलेवेंट आर्टिकल देखेंगे। और ये जरूरी होता है कि आइन को पढ़ते हुए या किसी कानून को आप उसके सारे इत्तेज़ाज़ साहब थोड़ा सा एक मिनट अब उस कॉन्टेक्स्ट में जब देखते हैं तो उन्होंने कहा कि ये असल में तो प्राइम मिनिस्टर को स्टेबलाइज करने के लिए था, और प्राइम मिनिस्टर को स्टेबलाइज करने के लिए ये जरूरी है कि ये वोट हो ही प्राइम मिनिस्टर के पास। ये जो मुनर्रिफ होना होता है, ये मुनर्रिफ हो, ये जाके सीट लूज करें, ये जो कुछ करें, इनके खिलाफ रेफरेंस करे प्राइम मिनिस्टर, पर ये रोज तो प्राइम मिनिस्टर को ब्लैकमेल करते रहेंगे। M2M एक तरफ और वो अपनी बात मनवा के सो पीएम को स्टेबलाइज करने के लिए, और ये बड़े कंसेंसस से क्लॉज डाली गई थी, मुझे याद है इस पे तमाम जमातों का ऑलमोस्ट कंसेंसस था। इत्तेज़ाज़ साहब अब ऑब्वियसली ये जो
यूनैनिमिटी थी। जी जी, मुझे याद है और बड़ा क्रेडिट लिया था सबने कि आज से ही दरवाजा बंद कर दिया जाएगा इस तरह की हॉर्स ट्रेडिंग के लिए। ये याद है मुझे बड़े क्लियरली। अच्छा, ऑब्वियसली अब जो फैसले सामने आए, अब ऐसे तो नहीं होगा कि हमजा साहब कहेंगे अच्छा जी अब ये फैसला सामने आ गया है, ये जी मैं उतारता हूँ अपनी अचकन और मैं अब जा रहा हूँ अपना दफ्तर छोड़ के, अब हम दोबारा वोट, वो ऑब्वियसली इसको चैलेंज करेंगे अदालत के अंदर। सो अब चैलेंज करने का तरीकेकार क्या होगा और वो ड्यूरेशन क्या होगा, क्या इसको कितना लंबा खींच सकते हैं ये? नहीं, चैलेंज तो करना पड़ेगा, इसको बिल्कुल करना पड़ेगा। और खासकर ये जो आ गया फैसला इलेक्शन कमीशन का, सुप्रीम कोर्ट के फैसले और इलेक्शन कमीशन के फैसले को अगर हम इकट्ठा पढ़े तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसले ने कहा कि ये वोट तो भाई तुम्हारा इंडिविजुअल का नहीं है, ये पार्टी का वोट, और पार्टी जिस तरह चाहेगी चलेगी। अगर आप इसके खिलाफ वोट दोगे तो आपका वोट काउंट भी नहीं होगा और आपकी छुट्टी भी हो जाएगी। यहाँ नेशनल असेंबली में तो छुट्टी नहीं हुई थी क्योंकि उन्होंने वोट नहीं डाला। पंजाब असेंबली में उन्होंने वोट डाला है, तो अब उन्होंने वो इनहराफ कर दिया है। अब जब इनहराफ कर दिया है तो आप ये इशू है कि वो वोट अगर काउंट नहीं होते तो किस दिन से काउंट नहीं होते? वो वोट तो पहले हो गए जी, इस वक्त तो नहीं हो रहा है। पर जो डिक्लेरेशन या जो तशरीह करती है जब कोई अदालत, सुप्रीम कोर्ट मिसाल के तौर किसी कानून की तशरीह करती है कि इसके मानी ये है, वो मानी उससे तब्दील होते नहीं। पहले प्रैक्टिस चाहे चल रही हो कि आप 30 दिन के मियाद दे रहे हो जायदुल मियाद करने से पहले, सुप्रीम कोर्ट कह दे कि ये 30 दिन नहीं बनते, ये भाई साहब आप इसके साथ 7 वाला सेक्शन नेक्स्ट पढ़े, तो ये दोनों को अगर पढ़ेंगे, तीसरे सेक्शन को पढ़ेंगे तो ये 90 दिन बनते हैं। सही। अब अगर सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया ये 90 दिन बनते हैं तो ये उस दिन से नहीं शुरू होगा जिस दिन सुप्रीम कोर्ट कहेगी, ये मुयस्सर माजी होगा। क्योंकि व्हाट द सुप्रीम कोर्ट इज सेइंग बुनियादी तौर पे कि ये लैंग्वेज के ये मानी है। अब वो लैंग्वेज के मानी पुराने भी यही थे और आज भी यही थे। अब कोई तफसीर लेके कुरान की बैठे पढ़े मौलाना मौदूदी साहब पढ़े और वो कहें कि जी इसके मानी, इस आयत के मानी ये है, तो वो आयत के मानी को अब मौलाना मौदूदी की इंटरप्रिटेशन से तो नहीं शुरू हो जाने ना, वो तो अल्लाह का कलाम है। तो यानी कि चैलेंज करने में बहुत ही कम इम्कानात हैं कि इनको कोई रिलीफ मिल पाए, क्योंकि बहुत वाज़ेह ऑर्डर है ये सुप्रीम कोर्ट का भी। और ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए, उन्होंने कहा जी संगीन धोखादही का लफ्ज इस्तेमाल किया है पार्टी के साथ अगर आप इस तरह के मामलात में वोट देते हैं। बहुत शुक्रिया, एतजाज हसन साहब हमारे साथ मौजूद थे। थोड़ी सी क्लैरिटी हमें लेकिन जो बड़ा इन्होंने हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट बताया है, 63 एक शिक की जरूरत क्यों पेश आई और किस तरह एक रिवॉल्विंग डोर पॉलिसी थी वुज़रा आला और वुज़रा आज़म के लिए, तो उसका हमेशा के लिए रास्ता बंद करने के लिए 63A जो है इसको आइन में इंट्रोड्यूस कराया था 2010 में और पूरे कंसेंसस के साथ ही हुआ था। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे बाहिर लगता है इलेक्शन कमीशन ने अब तैयारियां शुरू कर दी हैं इंतखाबात की। ऐसा क्यों लग रहा है, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे, हमारे साथ रहिए। कम बैक। इलेक्शन की जो डिमांड है वो तहरीक इंसाफ की भी है और अल्टीमेटली लगता है यही कि मामला तेजी से उसकी तरफ जाते जा रहे हैं। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक एलामिया सामने आया है, एक प्रेस रिलीज है इनफैक्ट, जिसमें वो उन्होंने बताया है कि किस तरीके से आप अपने अहले खाना के लिए, अपने नामों के लिए जो वोटर्स हैं उस लिस्ट में अंदराज और कवायद की जांच पड़ताल कर सकते हैं। साथ ये भी कहा गया है कि डिस्प्ले सेंटर 21 मई से 19 जून 2022 तक खुले रहेंगे। अगर किसी अहल फर्द का वोट दर्ज नहीं है तो वो शनाख्ती कार्ड के मुस्तकिल या आर्जी पते के मुताबिक अपना वोट दर्ज करवा सकता है। नीज किसी गैर मुतल्लिका फौत शुदा वोटर के वोट का अखराज और शनाख्ती कार्ड के मुताबिक कवायद की दुरुस्तगी भी करवाई जा सकती है। सरकारी मुलाजमीन और उनके अहले खाना आर्जी पते पर अपने वोट का इंतराज और मुंतकली करवा सकते हैं। सो ये जो तमाम तरीकेकार है ये उनकी वेबसाइट ecp.gov.pk पर मौजूद हैं। जो भी हम इस वक्त देख रहे हैं, जाइए इस वेबसाइट पे। अगर आपके घर में किसी का इंतकाल हुआ है, उसके वोट का अखराज मुमकिन बनाइए, उसको यकीनी बनाइए कि कहीं वो जाली वोट कहीं और कास्ट ना हो जाए, और अपना भी नाम, पता, ये तमाम चीजें, खासतौर पर नौजवान लोग जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं वो जरूर
جا کر اپنا ووٹ کا اندراج کروائیے اور اس پولیٹیکل پروسیس کا حصہ بنے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.